बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मस्जिद अक्सा की जो इस वक्त सूरत हाल है वो हमास की तरफ से ये बताया जा रहा है कि आपको पता है कि ट्रंप कह रहा है कि हमास का मुस्बत जवाब आया है और अगले हफ्ते वो कह रहा है कि जंग बंद हो रही है। ट्रंप का कहना है कि इम्कान है, और साथ ट्रंप कह रहा है, पसीना मुझे आ रहा है, और साथ ट्रंप कह रहा है कि जनाब अभी कुछ ना कुछ हम करने जा रहे हैं, लेकिन हमास ने जंग बंदी तजवीज़ पर मुस्बत रद्द अमल दिया है। ये बात कंफर्म है, लेकिन क्योंकि आपको पता है कि गज़ा में इसराइली बमबारी से आज भी अभी तक की जो सूरत हाल है वो 25 के करीब लोग जो हैं वो शहीद किए गए हैं, और हमास जंग बंदी मुज़ाकरात पे बहरहाल तैयार हुई है। और ये जो चीज़ें हैं ये आपको बतानी है, बहुत ज़रूरी है, अपडेट करना है कि गज़ा जो है और फ़लस्तीन जो है वो हमें पुकार रहा है, और वहाँ पे बहरहाल ये अपनी मन मर्जी कर रहे हैं। और कुछ इब्राहिम अकॉर्ड के हवाले से भी गुफ्तगू होनी शुरू हुई थी कि वो क्या है, उसमें यही है कि फ़लस्तीन को भी रियासत माना जाए, तो इंशाल्लाह पाकिस्तान ने कभी नहीं मनने का, मैंने तो पक्का यकीन है। बहरहाल ये जनाब जो मस्जिद अक्सा जो है ना वो पूरे पाकिस्तान के अलावा पूरे मुसलमानों की रेड लाइन होनी चाहिए, और है भी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इस पे जो हमास तंजीम के सीनियर रहनुमा हैं हारून नासरुद्दीन, उन्होंने कहा है कि मुकामात मुक़द्दसा और कौमी मामलात दोनों हमारी तरजीहात में शामिल हैं, और इसराइली पुलिस और आबादकारों की जानब से जो मस्जिद अक्सा के सहन में दाखिला जो रोका गया नमाजियों का, फ़लस्तीनियों का, उस हवाले से उन्होंने मजम्मत किया। जो इसराइली फ़ौज के हमले अक्सा पर कब्ज़ा करने और ये लोगों से खाली करवाने की एक मुनज़्ज़म साजिश और मनसूबा है, ये हमास की तरफ से बताया गया है। और मुसलमानों के लिए और हमारे लिए कलमी है कि जो हमने पहले भी सुना था कि मस्जिद अक्सा को शहीद करके ये अपना थर्ड टेम्पल बनाना चाहते हैं, तो अभी मस्जिद अक्सा पे बाकायदा कब्ज़ा करना चाह रहे हैं, और अमेरिका साथ दे रहा है बिन्यामिन नेतन्याहू का, क्योंकि बिन्यामिन नेतन्याहू के हवाले से करप्शन के केसेस खुले हैं। और आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप बल्कि बयान दे रहा है इसराइली अदालतों को कि मेरे यार कुछ ना कहो जनाब। तो ये सारे जनाब इकट्ठे हैं, ये आप बहरहाल आप याद रखें, ये बात कभी भी इस हवाले से इन पे एतबार आप नहीं कर सकते। हमास ने जंग बंदी की जो तजवीज़ है उस पर मुस्बत रद्द अमल दिया। एक फ़लस्तीनी अहदेदार है वो बता रहे हैं, और अमरीकी हमायत याफ्ता जंग बंदी जो हमास ने गज़ा में अमरीकी हमायत याफ्ता जंग बंदी मनसूबे पर मुस्बत अंदाज में रद्द अमल दिया है, जिसकी तस्दीक एक सीनियर फ़लस्तीनी अहदेदार ने की है। बयान में कहा गया है कि तरीक़े हमास फौरी और संजीदा मुज़ाकरात के लिए तैयार है, ताहम जंग बंदी के तरीक़ेकार पर पेशरफ्त हो सके, ये ऐलान फ़लस्तीनी ग्रोह से मुशावरत के बाद सामने आया है। और इसराइली दोबारा जारियत नहीं करेगा, एक तो ये शर्त है, और इस पेशरफ्त के बाद उम्मीद पैदा हुई है कि इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान जारी 21 माह की खूनरेज जंग बंदी मुआहदा तय पा सकता है। इस जंग में अब तक 60-70 हज़ार फ़लस्तीनी बच्चे, औरतें, जवान, बूढ़े जो हैं वो शहीद हुए हैं, और तकरीबन 2 लाख के करीब ज़ख्मी हो चुके हैं, जबकि 7 अक्टूबर 2023 के हमास हमले में 1139 इसराइली हलाक और 200 से ज़ायद यरगमाल बनाए गए थे। इस ऐलान के बाद इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू को अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात के लिए वाशिंगटन पहुंचना है, और जबकि मुमकिन जंग बंदी पर भी बातचीत मुतवक्को है। ये जनाब आप देख रहे हैं मस्जिद अक्सा, और अब उन्होंने अगली चाल चलनी है। ध्यान आप भी रखें, नज़र आप भी रखें, नज़र मैं भी रख रहे हैं, अपडेट आप लोगों को मैं करता रहूँगा। मैंने इस पे ज़रूर बात करनी है कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि जी हमास का मुस्बत जवाब खुश आइंद है, अगले हफ्ते गज़ा में जंग बंदी का इम्कान है, ये डोनाल्ड ट्रंप ने कहा। और मुमकिन तौर पर आइंदा हफ्ते गज़ा में वो कह रहे हैं कि जंग बंदी हो सकती है। और एयरफोर्स 1 में सहाफ़ियों से मुलाकात गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने किया है, हमें गज़ा के लिए कुछ ना कुछ करना होगा, ये बात बड़ी गौर तलब है, हम वहाँ बड़ी मकदार में इमदाद और रकम भेज रहे हैं। ये बयान ऐसे वक्त में सामने आया जब हमास ने एक अमरीकी तजवीज़ करदा जंग बंदी मनसूबे पर फौरी बातचीत के लिए रजामंदी जाहिर की है। सदर ट्रंप ने किया, इन्हें मुज़ाकरात की मौजूदा सूरत हाल पर मुकम्मल ब्रीफिंग नहीं दी गई, लेकिन वो पूरी उम्मीद है कि वो अगले हफ्ते कोई मुआहदा कराने में या होने में कामयाब हो सकता है, और वो फौरी और संजीदा मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। हमास के बारे में वो कह रहे हैं, जबकि इसके इत्तेहादी इस्लामी जिहाद ने भी ऐलान किया है
تاہم اس شرط کے ساتھ کہ اسرائیلی جنگ بندی کے بعد دوبارہ حملے نہ کرے۔ تو یہ بہرحال سلسلہ چل رہا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو پر یرغمالیوں کی بازیابی کے معاملے پر شدید اندرونی دباؤ بڑھ رہا ہے۔ وہ پیر کو واشنگٹن کا دورہ کرنے والا بندہ ہے جس میں صدر ٹرمپ سے ملاقات۔ یہ دیکھیں نا، جو حاصل کیا ہوا ابھی تک اسرائیل کو ایران اور فلسطین میں غزہ کی جنگ کے حوالے سے، یہ جو بندہ ہے نا جس کا نام بنیامین نیتن یاہو ہے، یہ اپنی کرسی پکی کرنے کے چکر میں لگا ہوا ہے۔ ابھی آپ دیکھیں کہ ان پہ بھائی بالکل اعتبار نہیں کیا جا سکتا۔ بنیامین نیتن یاہو نے ابھی جو کرنا ہے، آپ کو میں یہ بتاؤں کہ یہ اپنے جو لوگ حماس نے ان کے لوگ جو پکڑے ہوئے ہیں نا، ان کو صرف بازیاب کرانا ہے۔ لیکن یہ آپ کو پتا ہے، جو ملک عالمی عدالت انصاف کی بات نہ سنے، جو ملک اقوام متحدہ کی بات نہ سنے، جو ملک فرعونیت اور ہٹلر نے جو ہولوکاسٹ اور ان کے ساتھ جو کیا تھا یہودیوں کے ساتھ ہٹلر نے، یہ سیم وہی عمل جو ہیں وہ مسلمانوں کے ساتھ وہاں کر رہے ہیں۔ اور بنیامین نیتن یاہو کا میں کہہ رہا ہوں، تو بنیامین نیتن یاہو جو ہے یہ اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے، اس کے علاوہ کچھ نہیں کر رہا۔ اس نے حاصل کیا کیا؟ صرف اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے اور کرسی بچانے کی خاطر وہ سارا کچھ کر رہا ہے۔ اور اس کو فائدہ بھی ہوا ہے ایران پہ حملہ کر کے، لیکن جب اب پتہ چل رہا ہے کہ ایران کے تو نہ ایٹمی تنصیبات تباہ ہوئے ہیں، نہ جناب کو میزائل ٹیکنالوجی تباہ ہوئی ہے، تو ابھی یہ لوگ سچ بعد میں آتا ہے۔ یہ اسی طرح کا سچ ہے جیسے بھارت کو جو ہم نے کٹ لگائی تھی پاکستان نے، اس کے بارے میں آپ نے دیکھا ہے کہ وہ مان ہی نہیں رہے تھے۔ آہستہ آہستہ سارا کچھ مان رہے ہیں، سارے جہاز بھی ڈگی ہوئی مان رہے ہیں، سب کچھ مان رہے ہیں۔ لیکن اب وہ بوندل کتا نہیں ہوتا، بوندلا کتا، اس طرح کا مودی کتا بوندل گیا۔ ہاں یہ الفاظ نہیں کرتا میں، چلو نہیں لیتا، پر آپ کہہ دیے تو بوندلا ہوا جناب۔ تو اسی طرح میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ وہ اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے بنیامین نیتن یاہو جو ہے وہ کچھ کامیاب ہوا ہے، لیکن ایران پہ حملہ کرنے کے بعد اور اپنی اچیومنٹس وہاں بتائی، کیونکہ انہوں نے سائنٹسٹ بھی شہید کیے ایرانی، اور جو ان کے جو گارڈ تھے، جو آپ دو، ایک تو ان کی ایکٹیو فورس ہے نا، ایک دوسری جو پاسدار انقلاب، تو وہ جو ان کے اوپر والے ٹیئر تھی ان کو شہید کیا، لوگوں کو بھی شہید کیا۔ اور ایک فوٹیج آ رہی تھی کہ سڑک پہ میزائل مارا جس کی وجہ سے سویلین کی ہلاکت ہوئی ایران میں۔ تو ایران کوئی ہلکا ملک تھوڑا ہے بھائی، خیر ہے، تو وہ یہ غزہ سمجھ کے تو تھوڑا یہ تو پاکستان کی طرف آ گئے، تو پھر پاکستان نے کی اشر کرنا ہے۔ تباہی جو ہونی ہے نا، میں آپ کو آج لکھ لیں میری بات، تباہی تب ہونی ہے، اور یہ ہونی ہے، یہ بھی بات پکی ہے، تباہی تب ہونی ہے جو کہ ہونی ہے، تب ہونی ہے جب اسرائیل اور بھارت نے پاکستان کی طرف پاکستان پہ حملہ کیا۔ اسرائیل بھی باقاعدہ کرے گا اور پھر ساتھ بھارت بھی کرے گا، تو تباہی ہونی ہے تب۔ پھر دیکھو کی ہوتا ہے، یہ پاکستان ہے، اسرائیل کا تو بیڑا کر کے پاکستان کے ہاتھ سے ہونا ہے، یہ تو کنفرم ہے بھائی، لکھ لو تسی۔ بہرحال یہ، اور ان کو پتہ بھی ہے، اسرائیلیوں کو بھی پتہ ہے کہ بھائی ایران کے بعد وہ ان کے بڑے بڑوں نے کہا ہے، ان کی یونیورسٹیز میں لیکچر دیے جا رہے ہیں کہ ایران کو تو ہم نے کمزور کیا تھا، پاکستان کی طرف جانا ہے۔ حالانکہ اپنے لوگوں کو، ان کو جب پتہ چل رہا ہے کہ ایران بھی کمزور کوئی نہیں ہوا، تو اس لیے بھائی فی الحال کوئی چکر کوئی نہیں، تو آنے والے جو دن ہیں بہت اہم ہیں۔ لیکن بھارت فی الحال پاکستان والے پاس منہ کرنے کی پوزیشن فی الحال نہیں ہے، لیکن جتنی کٹ کھائی ہے وہ اب دوبارہ سے اپنے آپ کو وہ کر کے سیٹ تو پھر ہی پاکستان کی طرف، کیونکہ ان سے اچھے کی امید نہیں ہے میرے دوستو۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں مزید آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا میں۔ اللہ حافظ۔